अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। तारीख़ तिबरी जिल्द अव्वल का हम मताला कर रहे हैं। आज के एपिसोड में लहरासब और उसके बेटे यस्तासब के हालात और तख्त नशीनी के बाद लहरासब का जो खिताब है और इसके हवाले से जो वाक़यात हैं उनका बयान होगा। लहरासब और उसके बेटे यस्तासब के हालात और तख्त नशीनी के बाद लहरासब का खिताब। फारस के अंदर केखसरो के बाद लहरासब बादशाह बनाया गया, क्योंकि केखसरो ने इसे बादशाह बनाने के लिए कहा था। जब उसके सर पर ताज रखा गया तो उसने जवाब दिया, हम हुस्न सुलूक को दूसरी चीज़ों पर तरजीह देते हैं। इसका तख्त सोने का बनाया गया और उस पर मुख्तलिफ़ किस्म के जवाहिरात और मोती लगाए गए। उसके हुक्म से खुरासान के अंदर बलख शहर तामीर किया गया। उसने उस शहर का अल हुस्ना रखा। उसने सरकारी रिकॉर्ड मुरतब कराए और जंग के लिए फौज मखसूस करके अपनी हुकूमत को मजबूत किया। ज़मीन को आबाद किया और लश्कर की तनख्वाहों के लिए खराज मुकर्रर किया और बख्त नसर की तरफ बढ़ा। बख्त नसर का फ़ारसी नाम बख्त रशा है। शामियों के ख़िलाफ़ जंग। हशाम बिन मोहम्मद कहते हैं कि लहरासब कबूस का भतीजा था। उसने बलख शहर तामीर किया। इसके दौर में तुर्कियों की शौकत बहुत बढ़ गई। इसका दारुल खिलाफा बल्ख था। वो तुर्कियों से जंग करना चाहता था। बख्त नसर भी इस ज़माने में था। उसका गवर्नर अहवाज से रोम के इलाके तक हुक्मरान था। इससे बतौर रहन कुछ अफराद लिए और वापस चला गया। जब वो तिब्रिया पहुंचा और बनी इसराइल की हालत कुछ बेहतर हुई तो उन्होंने उसे हमला करके कत्ल कर दिया और कहा कि तूने अहले बाबल को रहन रखा और हमें जलील किया। लश्कर के कमांडर ने तमाम हालात से बख्त नसर को आगाह किया। बख्त नसर ने यह पैगाम दिया कि वो अपनी जगह पर रहें, यहाँ तक कि वो खुद उनसे मिले और आकर सरहून लोगों को कत्ल करे। चुनाचे बख्त नसर बैतुल मुक़द्दस आया और उसने जंग से शहर फतह किया, जंगजुओं को कत्ल किया और उनके बच्चों और औरतों को कैद किया। अरमिया नबी कैद में। रावी कहते हैं कि हम तक ये बात पहुंची है कि बनी इसराइल की कैद के अंदर एक नबी अरमिया अलैहिस्सलाम थे। अल्लाह ताला ने उन्हें नबी बनाकर भेजा था। बाद में बख्त नसर ने उनके साथ जो सलूक किया, ये उन्हें उसके मुतालिक डराता था और कहता था कि अगर तुमने बदआमालियों को तर्क ना किया तो अल्लाह ताला तुम पर ऐसे शख्स को मुसल्लत करेगा जो तुम्हारे जंगजुओं को कत्ल करेगा और औरतों और बच्चों को कैद करेगा। आर्मिया की रिहाई। मज़कूरा जंग होने के बाद बख्त नसर ने आर्मिया अलैहिस्सलाम से पूछा, आपका क्या मामला है? आपने बताया कि अल्लाह ताला ने उन्हें इस कौम की तरफ भेजा है ताकि उन्हें वो इस आने वाली मुसीबत से डराए, लेकिन उन्होंने इसे कैद में डाल दिया और जुटलाया। बख्त नसर ने कहा, कितनी बुरी है वो कौम जिसने अपने रब के भेजे हुए पैगंबर की नाफरमानी की और फिर आर्मिया अलैहिस्सलाम को छोड़ दिया और उनके साथ हुस्न सलूक किया। बनी इसराइल की तौबा। आर्मिया अलैहिस्सलाम के पास बनी इसराइल के बाकी मांदा कमज़ोर लोग आए और कहा कि बेशक हमने बुरा किया और अपने ऊपर जुल्म किया। अब हम अपने गुनाहों पर अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हैं। अल्लाह ताला से दुआ करें कि वो हमारी तौबा कबूल कर लें। आर्मिया अलैहिस्सलाम ने दुआ की तो वही आई कि ये लोग अपनी तौबा में सच्चे नहीं। अगर ये वाकई सच्चे हैं तो आपके साथ इसी शहर में ठहरे रहें और फिर आप उन्हें अल्लाह ताला के अहकाम बताएं। जब आर्मिया अलैहिस्सलाम ने उन्हें इसी शहर में रहने को कहा तो उन्होंने जवाब दिया कि हम ऐसे शहर में कैसे रह सकते हैं जिसे तबाह कर दिया गया और उसके रहने वालों पर जुल्म लाया गया, और ये कहकर इस शहर में रहने से इनकार कर दिया। बख्त नसर का मिस्र के बादशाह को ख़त। बख्त नसर ने मिस्र के बादशाह के नाम ख़त लिखा, मेरे ग़ुलाम भाग कर तुम्हारे इलाके में आ गए हैं, उन्हें मेरी तरफ वापस भेज दो, वरना मैं तुम्हारे साथ जंग करूंगा और तेरे शहरों को रौंद डालूंगा। मिस्र के बादशाह ने जवाब दिया कि वो तुम्हारे ग़ुलाम नहीं बल्कि आज़ाद हैं और आज़ाद लोगों की औलाद हैं। बख्त नसर ने उससे जंग की और उसे कत्ल कर दिया और मिस्र के लोगों को कैद कर लिया। फिर वो मगरबी इलाके की तरफ बढ़ा
اور انتہائی مغربی کنارے تک پہنچ گیا۔ بنی اسرائیل کی یثرب واپسی۔ اس وقت بنی اسرائیل گروہوں میں بڑھ گیا اور حجاز، یثرب، وادی القریٰ اور دیگر علاقوں میں آباد ہو گئے۔ قدرت کا ارمیہ علیہ السلام پر نیند طاری کرنا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ارمیہ علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ میں بیت المقدس کو آباد کرنے والا ہوں، تم اس علاقے میں آ جاؤ۔ ارمیہ علیہ السلام چل کر وہاں آئے تو یہ ویران تھا۔ دل میں کہنے لگے، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے مجھے اس شہر میں آنے کا حکم دیا اور بتلایا کہ میں اسے آباد کرنے والا ہوں، لیکن اسے کب آباد کرے گا، اور اس کے مردہ ہونے کے بعد اسے کب زندہ کرے گا؟ پھر اپنا سر زمین پر رکھا اور سو گئے۔ آپ کے پاس ایک گدھا اور ایک ٹوکری تھی جس میں کھانا تھا۔ نیند کی حالت میں ان پر 70 سال گزر گئے، یہاں تک کہ بخت نصر کی بادشاہت اور بخت نصر ختم ہو گئے، اور اس کے اوپر بڑے بادشاہ لیراسب کی حکومت بھی ختم ہو گئی، اور لیراسب کی حکومت 120 سال تک رہی۔ اس کے بعد اس کا بیٹا یشتاسب بادشاہ بن چکا تھا۔ وہ شام کے علاقے سے گزرا تو یہ علاقہ ویران پڑا تھا۔ فلسطین کے علاقے میں درندے آباد ہو چکے تھے، کوئی انسان باقی نہیں رہا تھا۔ تو اس نے بابل جا کر یہ اعلان کیا کہ بنی اسرائیل میں سے جو شخص شام جانا چاہے جا سکتا ہے، اور ان پر داؤد علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک شخص کو حاکم بنا دیا، اور اسے حکم دیا کہ وہ بیت المقدس کی تعمیر کرے اور اس کی مسجد بنائے۔ بنی اسرائیل کے لوگ واپس آ گئے اور اس علاقے میں آباد ہو گئے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے ارمیہ علیہ السلام کو نیند سے بیدار کیا۔ وہ یہ دیکھ کر حیران ہو گئے اور سوچنے لگے کہ یہ شہر کیسے آباد ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں پھر سلا دیا، یہاں تک کہ پورے 100 سال گزر گئے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں اٹھایا تو وہ سوچ رہے تھے کہ وہ 1 گھنٹے سے زیادہ نہیں سوئے۔ جب وہ سوئے تھے تو شہر ویران تھا۔ اب شہر کو آباد دیکھ کر کہنے لگے، میں خوب جانتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ بنی اسرائیل بیت المقدس میں رہنے لگے، ان کی حکومت واپس لوٹ آئی اور ان کی تعداد بڑھنے لگی، یہاں تک کہ پھر جب نافرمان بادشاہ آ گئے تو ان پر روم غالب ہو گئے اور ان کی جماعت باقی نہ رہی۔ یشتاسب اور زرتشت۔ ہشام بن محمد کہتے ہیں کہ یشتاسب کے دور حکومت میں زرتشت ظاہر ہوا، جس کے بارے میں مجوسیوں کا خیال ہے کہ وہ ان کا نبی تھا۔ بعض اہل کتاب کا خیال ہے کہ زرادشت کا تعلق فلسطین سے تھا اور وہ ارمیہ علیہ السلام کے خاص طلباء کا خادم تھا۔ ان کے پاس رہتا تھا کہ اچانک ان کے ساتھ خیانت کی اور ان پر جھوٹ باندھا، جس پر اللہ کے نبی نے اس کے خلاف بد دعا کی۔ وہ وہاں سے بھاگ کر آذربائیجان آ گیا اور وہاں سے مجوسیت کی بنیاد رکھی۔ پھر وہاں سے یشتاسب کی طرف آیا جو اس وقت بلخ میں تھا۔ جب اس کے پاس پہنچا اور اس کے سامنے اپنے دین کی تشریح کی تو اسے بہت پسند آئی، اور اس نے ان لوگوں کو اس مذہب میں داخل ہونے کا حکم دیا۔ لوگوں نے مخالفت کی تو اس کی وجہ سے اس کی رعیت میں جنگ چھڑ گئی اور کئی قتل ہو گئے۔ اس وقت یشتاسب کی عمر 112 سال تھی۔ دیگر مورخین کا خیال ہے کہ یشتاسب اپنے ملک میں پسندیدہ حکمران تھا۔ ایران شہر یعنی عراق، فارس اور خراسان وغیرہ کے حکمران کے بارے میں بہت سخت تھا اور اپنے ساتھیوں کا بہت خیال رکھتا تھا۔ بہت باہمت تھا اور عمارتیں تعمیر کرنے، نہریں کھودنے، شہر آباد کرنے کا بہت اہتمام کرتا تھا۔ روم، مغرب اور ہندوستان کے بادشاہ ہر سال اسے مقرر ٹیکس ادا کرتے تھے اور خط و کتابت میں اس کی بہت تعظیم کرتے تھے اور اس کا اقرار کرتے تھے کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے جو ہیبت اور رعب والا ہے۔ ایک قول یہ ہے کہ بخت نصر نے یروشلم سے بہت سا خزانہ، مال اور دولت لیراسب کی طرف بھیجا، لیکن جب اس نے محسوس کیا کہ اس کی حکومت کمزور ہو چکی ہے تو اس نے اپنے بیٹے یشتاسب کو حکمران بنایا اور خود حکومت سے دستبردار ہو گیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس کی حکومت 120 سال تک رہی۔